बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। जिस तरह तकदीर अटल हुआ करती है, उसी तरह तब्दीली का अमल जब शुरू हो जाए, मुखालिफ हवाएं चल पड़े और खुद हुकूमती अकाबरीन आला उहदों पे फायज कुछ लूट मार करती आम शख्सियात एक दूसरे से ये सवाल पूछना शुरू कर दें कि हमारे पास कितना वक्त बचा है, और वजह इस सवाल की ये ना हो कि उन्हें अपनी अहसन कारकर्दगी की बुनियाद पे अवाम के सामने दोबारा वोट मांगने जाना पड़ सकता है, या उन्हें खौफ खुदा या किसी एहतसाब का डर हो। हरगिज नहीं, फिक्र सिर्फ इस बात की हो कि वो शख्सियात जो अपने मुख्तसर तर नजर आते दौरे पाकिस्तान के दौरान मुशर्रफ साहब की वो मफाहमती पॉलिसी जिसे एनआरओ का नाम देख के कुछ छोटे से टोले पर मुश्तमिल जराइम पेश अफराद को बैरूनी ममालिक से वापस लाके वतन अजीज के वजूद को मुर्दार खोर गिदों की तरह नोचने की इजाजत दे दी गई, वो वापस महफूज रस्तों के तहत मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात यानी पीपल्स पार्टी को अवाम के रहमो करम पे छोड़ के अपने अपने गैर मुल्की महलात में लौटने और वहां एनआरओ के तहत आजाद होती दौलत के खजानों में इजाफे की गिनती में मसरूफ हो चुके हैं। इस घरों की अक्सर ये जो गुजरे एक साल अहम तरीन फैसले सादर करती आज पसपाई के इस मरहले तक अपनी जमात को ले आई है, उसका पीपल्स पार्टी से कोई ताल्लुक ही नहीं। कोई खुद को दोस्त, कोई कारोबारी साथी, कोई राजदा ब्यूरोक्रेट, कोई मंझा हुआ बैंकर करार देता अहम तरीन हसास फैसलों के नतीजे और फिर उसके बाद पै दर पै गलतियों के पीछे अपने तमाम तर गलत फैसलों और मशवरों से आहिस्ता आहिस्ता दस्तबरदार होता जा रहा है। और ये जरदारी साहब के लिए लम्हा फिक्रिया है, और अवाम या जराइबला का सामना करने उन बेबस पार्टी रहनुमाओं को ये दलील फरोख्त करने की जिम्मेदारी तकवीज कर दी गई है। इफ्तिखार चौधरी साहब की बहाली का फैसला जरदारी साहब ने अपनी मर्जी से किया। मोहतरमा की वसीयत पर पार्टी की आदत ने खुद अमल किया, और एक वक्त में दो चीफ जस्टिस नहीं हो सकते थे, इसलिए 21 मार्च का इंतजार करना पड़ा था कि डोगर साहब रिटायर हो जाएं और वगैरह वगैरह। पीपल्स पार्टी के चंद अहम मरकजी रहनुमाओं ने मुझसे गुफ्तगू में यह कहा कि अगर हमें इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बहाली के फैसले से, जो कि जाहिर है शदीद दबाव के आलम में आखिरी लम्हात में किया गया, कुछ देर पहले आधा घंटा पहले तक बता दिया जाता, एतमाद में ले लिया जाता, तो हम थोड़ा सा अपनी गुफ्तार पे काबू पाकर इफ्तिखार चौधरी साहब के खिलाफ, जो कि अब तय हुआ कि 2 नवंबर 2007 से ही मुल्क के चीफ जस्टिस हैं, वो इंतहाई तज़ीक आमेज लबो लहजा इख्तियार ना करते, उनके लिए अखलाक से गिरी जबानें रोक लेते जो आखिर तक इस्तेमाल होती नहीं। जबकि एक अहम इत्तेहादी जमात की सरकर्दा शख्सियत ने यह तबसरा किया कि अगर यही फैसला करना था तो हमें अपने साथ क्यों रुस्वा करवाया। जबकि एक दूसरे की राय यह थी कि काश हमें कुछ पहले अंदाजा हो जाता तो हम कुछ सियासी फायदा ही हासिल कर लेते, ये तो सब कुछ हमारे मुखालफिन की झोली में डाल दिया गया है। और यह भी क्या अजब मंजर के इफ्तिखार चौधरी साहब के घर पर परचम लहराने की तकरीब में किसी हुकूमती शख्सियत, वजीर या मुशीर को जाने की हिम्मत ही ना हो सकी। और यह भी हैरान कुन कि जहां तमाम दुनिया, जहां कौम बहाल होते जज साहिबान को मुबारकबाद दे रही है, सियासी और जमहूरी हुकूमत की क्यादत ने अब तक ऐसा नहीं किया। रुखसत होते डोगर साहब को तो ईवान सदर में पुरतकल्लुफ अशइये के बाद अब पुरकशिश ओहदे देने की खबरें आ रही हैं, लेकिन क्या जरदारी साहब ने जो सदर मुमलिकत हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब और उनके साथियों को अब तक मुबारकबाद दी, या उनके किसी और वजीर या हुकूमती शख्सियत ने ऐसा किया? और फिर यह दावा है कि फैसला दबाव के तहत नहीं, खुशी से किया गया। सियासत में अहम तरीन और फैसला कुन किरदार वक्त का हुआ करता है, और यही वक्त कभी इंसानों से मुफाहमत नहीं किया करता, इंसानों को वक्त से समझौते करने पड़ते हैं। और मुखालिफ हवाओं को टालने का सिर्फ एक ही रास्ता अल्लाह ताला बयान करते हैं कि रोक के, गिड़गड़ा के, आजी और इंकिसार के साथ अगर अपनी कोताहियों पर माफी तलब कर ली जाए, वक्त खत्म हो जाने से पहले अपनी गलतियों खामियों का एहसास कर लिया जाए, तो अजाब टल जाया करते हैं। लेकिन उसके लिए लाजिम के हालात को खुद तन्हा बदलने के दावे अब खत्म कर दिए जाएं, क्योंकि हशर बदायूनी का वो शेर मद्देनजर रहे कि अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जा होगी वो दिया रह जाएगा। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब समेत दीगर जज साहिबान की बहाली इस कौम के लिए क्यों जरूरी थी? क्या चंद जज वापस आके इस मुल्क के तमाम तर मसाइल हल कर देंगे? कल से दूध और शहद की नहरें बहने लगेंगी? बार बार ये बात इस तहरीक के मुखालफिन की तरफ से की गई।
اس کا جواب میرے پاس شاید صرف ایک قصے کی صورت ہے۔ کوئی 60 برس پہلے ہم سے بعد آزادی حاصل کرتا چین، جسے کئی دہائیوں تک دنیا افیمی چین کہہ کے مخاطب کرتی رہی، خستہ حال، کوئی ریاستی نظام نہیں، غریب، بے تحاشا آبادی، وہ کس طرح اچانک چند دہائیوں میں اس قدر ترقی کر گیا کہ تمام مغرب اس سے لرزاں ہے۔ پہلے چینی وزیر اعظم چیو این لائی نے ایک بار ایک انٹرویو میں کہا کہ میں جب موضوع تنگ کے ساتھ وزیر اعظم بنا تو سب سے پہلا مسئلہ ہمارے سامنے چین سے گندم اور مکئی کی اسمگلنگ کا آیا۔ چند انتہائی بااثر شخصیات جہازوں میں اناج بھر بھر کے ملک سے باہر فروخت کر رہے تھے اور چینی عوام بھوکے مر رہے تھے۔ چیو لائی کا کہنا تھا کہ جب انہوں نے اس گھناؤنے جرم میں ملوث افراد کی سزا موت مقرر کرتے ہوئے ان کی فہرست تیار کی تو 25-26 نام ایسے لوگوں کے نکلے جو انقلاب کے انتہائی اہم رہنما اور ان کے ساتھی تھے، بہت قربانیاں اور جدوجہد کی تاریخ رکھتے تھے۔ چیو لائی نے بہت سوچا کہ اگر ان پر مقدمہ چلایا گیا، انہیں سزا دی گئی تو شاید ملک میں بے چینی اور ان کی جماعت میں بغاوت ہو جائے، ان کے مخالفین سامنے کھڑے ہو جائیں۔ لیکن پھر طویل سوچ کے بعد چیو لائی نے فیصلہ کیا کہ اگر قوم کو اصولوں کی راہ اور ملک کو قانون اور پھر ترقی کے رستوں پہ ڈالنا ہو تو 25-26 افراد کی قربانی بے حیثیت ہوا کرتی ہے۔ ان 25-26 انتہائی بااثر شخصیات کو ان کے قومی جرائم میں ملوث ہونے پہ سزا سنا دی گئی اور آج چین ہمارے سامنے، پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہے۔ ضابطے نہ ہو تو ایک گھر نہیں چل سکتا، قوانین نہ ہو تو ایک دفتر کارخانہ آگے نہیں بڑھ سکتا، تو آئین کے بغیر، اصل روح کے ساتھ آئین کے بغیر ایک ملک، ایک قوم کس طرح آگے بڑھ سکتی ہے؟ 5 اکتوبر 2007 کو تب کے صدر جنرل پرویز مشرف نے NRO نامی اس آرڈیننس کا اجرا کیا جس کے تحت 1986 سے لے کے 1999 تک قائم ہزاروں مقدمات ختم کر دیے گئے۔ اس آرڈیننس کے خلاف افتخار محمد چودھری صاحب کی عدالت میں جن شخصیات نے درخواست دائر کی تھی ان میں سے ایک پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی رکن اور ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کے وزیر خزانہ، ان کے قریبی دوست ڈاکٹر مبشر حسن بھی تھے۔ افتخار محمد چودھری کی طرف سے NRO پہ تب کیا فیصلہ سنایا گیا تھا اور آج وہ درخواست کہاں موجود ہے اور آنے والے دنوں میں کیا دوبارہ چھڑ سکتی ہے، کوئی نیا رنگ دکھا سکتی ہے؟ ایک وقفے کے بعد ڈاکٹر مبشر حسن۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات۔ ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کے وزیر خزانہ، پیپلز پارٹی کے پرانے بانی رکن اور پاکستانی سیاست کا ایک بہت ممتاز باعزت نام ڈاکٹر مبشر حسن صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو یہ بیان کیجئے گا کہ یہ NRO کو آپ نے چیلنج کیا تھا افتخار محمد چودھری صاحب کی عدالت میں، کیا ہوا تھا پھر آپ کی پیٹیشن کا؟ جی ہم نے پیٹیشن دائر کیا تھا اور چودھری صاحب نے ایڈمٹ کر لیا تھا ہیئرنگ کے لیے، اور اس کے چند دن بعد ان کی چیف جسٹس شپ الٹ دی گئی تھی اور اس کے بعد اس کی ہیئرنگ نہیں ہوئی۔ چیف جسٹس ڈوگر صاحب نے اس کی ہیئرنگ کی اور اس پر ڈوگر صاحب نے انسسٹ کیا کہ ہم وکیل پیش کریں۔ میں نے عرض کی کہ میرے وکیل اس وقت حفیظ پیرزادہ صاحب تھے، کیونکہ میرے اصل وکیل جنہوں نے نہایت قابلیت سے پیٹیشن دائر کیا تھا انہوں نے کہا کہ ہم ان ججز کے سامنے پیش نہیں ہوتے۔ اچھا، تو پھر حفیظ پیرزادہ صاحب سے درخواست کی